बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। स्पेस जीके एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। ये हमारी जनाब वीडियो पीएमएस जीके का पीएमएस का सेकंड फेज का एग्ज़ाम जो है वो कब होगा, एसटीओ का रिजल्ट कब तक एक्सपेक्टेड है, डिप्टी अकाउंटेंट का इश्तिहार जो है वो कल आएगा या नहीं आएगा, इन्फोर्समेंट ऑफिसर, ऑडिट ऑफिसर, म्यूनसिपल ऑफिसर, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। ठीक हो गया। और इसके अलावा इन्फोर्समेंट ऑडिट ऑफिसर का लास्ट टाइम मेरिट कितना बनना था, कितने स्टूडेंट ने अप्लाई किया था, इसके ऊपर भी बात करेंगे। वीडियो लाइक कर लें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जी जनाब देखें जी, आपको पता है कि एसडीओ का जो रिजल्ट था लास्ट टाइम अगर हम देखें तो वो जनाब 20/1 को आ गया है, यानी कि 20 जनवरी को ये रिजल्ट आ चुका है, जो कि लॉ का पेपर था और इसके अलावा जीके का पेपर आ चुका है। इसका बारे में काफ़ी स्टूडेंट सवाल करते हैं कि सर जी आप हमें इसके बारे में बताते नहीं हैं। तो ये एसडीओ का जो रिजल्ट है जिसमें ऐसे का चेक होना है, जिसमें 9,500 लोग हैं, तो अब ये जो रिजल्ट है ये इस महीने के बिल्कुल एंड पे आ जाएगा। वो शायद ईद से पहले भी आ सकता था, लेकिन अब आपको पता है कि हफ्ते था, जुम्मतुल मुबारक वाले दिन भी छुट्टी होती है, हफ्ते के 3 दिन छुट्टी होती है, 4 दिन दफ्तर लगता है, 3 दिन छुट्टी होती है। तो अब ये थोड़ा सा ईद के बाद ही आएगा। तो इसके अलावा तहसीलदार हो गया और इसके अलावा असिस्टेंट डायरेक्टर, लोग असिस्टेंट डायरेक्टर एलडी वाला रिजल्ट है वो मजीद लेट हो जाएगा। लेकिन इसका जो रिजल्ट है, क्योंकि ये डिपार्टमेंट को बहुत जल्दी जनाब भर्ती होनी है, तो लिहाजा ये वाला रिजल्ट इंशाल्लाह ताला ईद के फौरन बाद, यानी कि मार्च के लास्ट वीक में आ जाएगा। पीएमएस का आप अच्छी तरह जानते हैं जनाब, पीएमएस का जो है फर्स्ट फेज जो है कंप्लीट हो चुका है। तो यानी कि जो जनरल नॉलेज है वो कंप्लीट हो गया और इसका रिजल्ट भी उन्होंने 3 मार्च को दे दिया है। अब बहुत से लोग कहते हैं कि सर ये इसका रिजल्ट जो है ईद के फौरन बाद टेस्ट स्टार्ट हो सकता है या मार्च अप्रैल में स्टार्ट हो सकता है। तो मैं जनाब तमाम स्टूडेंट को बता दूं कि इतना जल्दी ये कभी भी नहीं हो सकता। ये इसका जो अगर जल्दी हो सकता है, इसका अप्रैल का आखिरी वीक या फिर मई के स्टार्ट में जाके होगा, उससे पहले ये इसका पेपर नहीं हो सकते। तो लिहाजा तमाम स्टूडेंट याद रखें कि आप अपनी तैयारी के ऊपर फोकस करें और आप अपना जो एक तरीकाकार है, जिस तरह आप तैयारी कर रहे हैं आप वैसे ही तैयारी करते रहें। इंशाल्लाह ताला आपका पेपर जो है, जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो अप्रैल के स्टार्ट में या मई ईद के फ़ौरन बाद, ये 1% भी चांस मुझे नज़र नहीं आ रहा। लेकिन जो सबसे ज़्यादा चांस है वो अप्रैल के लास्ट आखिरी वीक में, जब एफपीएससी वाले इम्तिहान ख़त्म हो जाएंगे उसके बाद ये स्टार्ट होगा। ठीक हो गया जनाब। इसके अलावा डिप्टी अकाउंटेंट की जॉब कल ऐड आने का कोई इम्कान नहीं है, क्योंकि रिक्वेजिशन जो है पीपीएससी ऑफिस से वापस चली गई डिपार्टमेंट को। उसके अंदर कोई कोटे का इशू हो सकता है, लाइक दैट जी। पीपीएससी को जो भी रिक्वेजिशन आती है ना, एक बात याद रखें कि पीपीएससी उस रिक्वेजिशन को एक बार तो वापस करता ही करता है। क्यों करता है कि भाई इसमें पीपीएससी को समझ नहीं आती कि इसका जो क्वालिफिकेशन है उसको मतलब चेक करवाने के लिए, या सिलेबस को चेक करवाने के लिए, या जिस तरह टोटल नंबर ऑफ पोस्ट होती हैं भाई इसमें 15% जो है फीमेल कोटे की वजाहत मांग लेते हैं, या स्पेशल पर्सन की, या इस तरह से। ये सारी चीज़ें जब तक पीपीएससी को क्लियर नहीं होती ना, तब तक वो रिक्वेजिशन को फाइनल नहीं करते। फिर उसके बाद रिक्वेजिशन को अप्रूवल होती है, और अप्रूव होने के बाद फिर जनाब उनके जो प्रिंटिंग डिपार्टमेंट होता है वहाँ पे जाती है, फिर ऐड आता है। तो लिहाजा याद रखें कि ये ऐड पीपीएससी का जो है, ये डिप्टी गवर्नर का जो ऐड है, ये अब तकरीबन अप्रैल के फर्स्ट वीक में आएगा या अप्रैल के स्टार्ट में आएगा। ठीक हो गया। इसके बाद जनाब पीपीएससी के एडवर्टाइजमेंट नंबर जो 5 है, इसके अंदर आप देखते हैं कि म्यूनसिपल ऑफिसर में यहाँ पे जो डिग्री मेंशन है, मैं आपको बता दूं एम कॉम हो गया, एमबीए हो गया, बीबीए हो गया, एमएससी अकाउंटिंग एंड फाइनेंस हो गया, इसी तरह एमबीए, एमएससी अकाउंटिंग फाइनेंस के अलावा बीएस कॉमर्स हो गया, बीबीए, बी बीएस अकाउंटिंग एंड फाइनेंस हो गया, बीबीए फाइनेंस हो गया, या इस तरह एमए फाइनेंस हो गया। ये सारी डिग्रियां इक्वल हैं, जिनके पास ये डिग्री है वो लाजमी अप्लाई करें। आप कोई भी सेट चूज करके अप्लाई कर दें, पीपीएससी कोई इतराज नहीं करता, ना ही पीपीएससी आपको रिजेक्ट करता है। जैसे अब यहाँ पे उन्होंने एमबीए एमपीए मांगा हुआ है, 3 डिग्रियां मांगी हुई हैं। भाई एम कॉम की हो तो अप्लाई कर सकते हैं, एमएससी अकाउंटिंग फाइनेंस की हो तो अप्लाई कर सकते हैं, बीबीए की हो तो अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि आपकी डिग्री इक्वलेंट है। ठीक है, तो आप ये तमाम लोग ने जनाब इजी बिल्कुल हो के आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक हो गया। अब उसने ये कहा कि हम ये ऑडिट अकाउंट और फाइनेंस से सवाल लेंगे, तो इसका मतलब ये है कि ये फाइनेंस ऑडिट फाइनेंस के अलावा कहीं से भी एमसीक्यू नहीं लेंगे, यहीं से लेंगे बस। लेकिन यहाँ पे उन्होंने कहा है जी हम क्वालिफिकेशन रिलेटेड 100% लेंगे। इसका मतलब है इसमें जनाब ऑडिट, फाइनेंस, अकाउंट्स, मैनेजमेंट, एचआरएम, इकोनॉमिक्स,
اسٹیٹ میتھ کچھ بھی پوچھا جا سکتا ہے. یہاں پہ پبلک ایڈمنسٹریشن پبلک پالیسی یہ سارے سوال آئیں گے, تو یہاں پہ تھوڑی سی آپ کو زیادہ تیاری کرنی پڑے گی. سب سے مزے والی جاب پنجاب ریونیو اتھارٹی کی, جس کا بڑا بےتابی سے لوگوں کو انتظار تھا. انفورسمنٹ آفیسر کی جو جاب ہے اس میں 50 نمبر کا جنرل نالج آئے گا, اور جنرل نالج جس بندے کا صحیح ہے اسٹرانگ ہے تو اس کے لیے یہ والا کوئی مشکل سبجیکٹ نہیں ہے جناب. ہم نے اپنی اکیڈمی کے جناب یہ انفورسمنٹ آفیسر, میونسپل آفیسر اور آڈٹ آفیسر کے 3rd بیچ کی رجسٹریشن کل ویسے کلوز کر دی تھی, لیکن ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو ابھی بھی اس ٹیسٹ کو جوائن کرنا چاہ رہے ہیں, سیشن کو جوائن کرنا چاہ رہے ہیں, وہ جوائن کر سکتے ہیں. ہمارے پاس جناب تمام لیکچر جو ہوں گے ریکارڈ ہوں گے. اکاؤنٹنگ کو 25 لیکچر ہوں گے اور اکاؤنٹنگ کے 10 ٹیسٹ ہوں گے, سوری 15 ٹیسٹ ہوں گے, جس میں 6000 MCQ تیار کرائے جائیں گے. آپ کو ڈیلی جو ہے ایک ٹیسٹ دیا جائے گا, ڈیلی ایک لیکچر دیا جائے گا, تاکہ ڈیلی کا کام ڈیلی ہو سکے. اسی طرح ہمارے پاس جو فائنانس ہے اس کے 10 لیکچر ہوں گے اور اس کے 10 ٹیسٹ ہوں گے. اسی طرح ہمارے پاس سیل ٹیکس ہے, اس کے جناب 5 ٹیسٹ ہوں گے اور اس کے 10 لیکچر ہوں گے. لیکچر کے اندر جناب ہم آپ کو کوڈ ورڈ میں ان کے سیکشن کو یاد کروائیں گے. آڈٹ, کیونکہ میونسپل آفیسر میں آڈیٹنگ ہے, اس کے جناب ہم ٹیسٹ لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ, وہ ٹیسٹ بڑے بینیفیشیل ہوں گے. اس کے علاوہ جناب جرنل نالج جو آ رہا ہے, جس کہیں پہ 20% ہے, کہیں پہ 50% ہے. امتیاز شاید کے ماڈل پیپر 217 جو بک 107 ایڈیشن ہے, 217 ماڈل پیپر ہیں. اس ترتیب کے ساتھ جناب 4 ماڈل پیپر پہ 6 ماڈل پیپر, پھر گرینڈ ٹیسٹ بھی ہوں گے. یہ 3000 MCQ, یہ 1200 MCQ, یہ گرینڈ ٹیسٹ بھی ہوں گے. پھر 7 لیکچر بھی دیے جائیں گے, ورلڈ میپ, آل کانٹیننٹ, بیسک میتھمیٹک, پاس اسٹڈی, یہ بھی ساتھ دیے جائیں گے. اگر آپ تیاری کریں گے تو آپ پہلے دن سے یہ سمجھ کے تیاری کریں کہ آپ انٹرویو کی تیاری کر رہے ہیں. کیونکہ فار ایگزامپل آپ کے پاس ایک سوال آ گیا کہ ڈیپریسیشن کیا ہوتی ہے. ڈیپریسیشن کو اگر آپ نے اس کی ڈیفینیشن کو پراپر یاد کیا ہے, تو پھر اس کا مطلب ہے وہ انٹرویو میں سوال بھی آئے گا. ڈیپریسیشن کیوں کی جاتی ہے, کس چیز کی ہوتی ہے, یہ ساری چیزیں آپ تیار کر سکتے ہیں. تو ایسے تمام اسٹوڈنٹ جناب جو کوالیفیکیشن ایکول رکھتے ہیں, یا جس کے پاس جو ہے ریلیونٹ کوالیفیکیشن ہے, وہ ہماری اکیڈمی کا آج بھی سیشن جوائن کر سکتے ہیں. ڈسکرپشن میں جوائن کرنے کا جناب طریقہ کار پورا موجود ہے. اس کے علاوہ اس میں ایم کام اور ایم بی اے, اور اس میں ایم کام اور ایم بی اے, آپ کوئی بھی سیٹ چوز کر کے اپلائی کر دیں. اور اس میں ویسے سیٹ نمبر 10 ہے, اس میں سیٹ نمبر 10 ہے ایم پی اے والا. ایم پی اے کی جگہ آپ نے سبجیکٹ اپنا ایم کام یا ایم بی اے مینشن کر دینا ہے, اپلائی ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا. کیونکہ پی پی ایس سی کو جناب یاد رکھیے گا, پی پی ایس سی کو جو چیزیں چاہیے ہوتی ہیں, پی پی ایس سی کو چاہیے ہوتا ہے ایکول سرٹیفکیٹ. ایکول میں جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ پی پی ایس سی جو ہے اس کے مطابق چلتا ہے, اور پی پی ایس سی کے سامنے جناب بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو پی پی ایس سی ڈپارٹمنٹ کو لکھ کے دے دیتا ہے, اور ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کو ایکول میں لے کر آتا ہے کہ جناب اس میں کوالیفیکیشن جو ہے ایکولنس آتی ہے یا نہیں آتی. تو لہٰذا وہ آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ جناب آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ مل جائے گا. اور آپ کو جو ہے ایکول سرٹیفکیٹ جو ہوتا ہے یا ایکولنس جو ہوتی ہے وہ آپ کو ساری مل جائے گی. اس کے لیے آپ نے پریشان نہیں ہونا. ٹھیک ہے جناب, انشاءاللہ ہماری ملاقات جناب نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی. تب تک میں اجازت دیجیے. انشاءاللہ ہم آپ کو نئی اور اچھی انفارمیشن دوبارہ پرووائڈ کریں گے. تھینک یو, اللہ حافظ.